बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे आप देख रहे हैं अजीज़ रहमान यूट्यूब चैनल और मैं हूं अजीज़ रहमान। कबल इसके कि आज के वीलॉग का आगाज़ किया जाए, आपने अजीज़ रहमान यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको फिर नए वीलॉग्स जो हैं उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। इसके साथ साथ अजीज़ रहमान यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दें। आज के व्लॉग का उन्वान कुछ खास नहीं है बल्कि ये कॉकटेल है और कॉकटेल है पॉलिटिकल गर्मा गर्मी की। पाकिस्तान में और दुनिया भर में मतलब आज 15 जनवरी है तो मौसम सर्दी का है। पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी भी हो रही है, कहीं कहीं बारिशें भी हो रही है। मतलब अमूमी तौर पे मौसम जो है सर्दी है, तो सर्दी में वैसे भी वो इंसान की एक्टिविटी कुछ कम होती है, लेकिन सियासी महाज जो है उस पर गर्मा गर्मी है। और ये गर्मा गर्मी सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, तकरीबन दुनिया के हर बड़े कैपिटल में गर्मा गर्मी है। तो बात करते हैं पहले पाकिस्तान की। हमारे इमरान खान साहब की हुकूमत, कोई दिन नहीं आता कि जब हमारे एनालिस्ट, हमारे सीनियर सहाफ़ी, हमारे जो यूट्यूबर्स हैं और हमारे यहाँ व्लॉगर्स हैं, वो कोई दिन बताते हैं नहीं है कि जी हुकूमत आज गई, ये इमरान खान माइनस फार्मूला और जनाब जो है अपोजिशन जो है वो हुकूमत को गिराने के लिए आमादा। ये अपोजिशन की जो है वो डील हो गई, हुकूमत पे सरपरस्ती ख़त्म हो गई। अच्छा, कोई चिड़िया का सहारा ले रहा है और कोई चुड़ैल की बातें कर रहा है, किसी के पास ज़राए ये बता रहे हैं और किसी के पास अंदर की खबर है। तो मिनी बिल यानी मिनी बजट जो कि इमरान खान हुकूमत को पिछले कुछ अर्से से दुश्वारी थी कि जी हमने ज़ाहिर है माली हालात ठीक नहीं है और ठीक नहीं है और IMF के पास हम पिछले 2-3 साल से हैं और IMF भी ये कहता है कि वो भाई बात सुनो, तुम्हारा तो क्या कर्जा मान है तो तुम अपनी हालात पैदा करो। अब IMF के पास जो फार्मूला है हालात पैदा करने का वो ये है टैक्सेशन। तो अब 2021-22 का जो वफाकी बजट था उसमें कुछ टैक्स एग्जेम्पशन दी थी, तो IMF ने कहा कि वो टैक्स एग्जेम्पशन वापस ली जाए। तो बेसिकली ये था मिनी बजट। तो इसको हुकूमत ने किसी ज़ाहिर है ये मिनी बजट है तो इसकी लेजिस्लेशन चाहिए, आर्डीनेंस ये बात नहीं बनती। 3 महीने का आर्डीनेंस होता है, अब आगे 3-6 महीने बाकी थे फिनंशियल ईयर में, तो इन्हें लेजिस्लेशन की ज़रूरत थी। लेजिस्लेशन के लिए ज़रूरी था ऐवान के अंदर मतलब वोट मिलना। अभी तो ये मरहला हुआ है नेशनल असम्बली से, तो ये हो गया पास। तो अपोजिशन इस पे बहुत शोर मचा रही थी और ये बड़ा टेस्ट था कि जी इमरान खान इसमें नाकाम हो जाएंगे। इत्तेहादी भी नाला थे और तो इमरान खान के अपने घर से यानी PTI से भी आवाज़ें उठी। परवेज़ खटक साहब का एक मकालमा और जो एक झगड़ा कहते हैं, कुछ लोग मकालमा कहते हैं, कुछ लोग परवेज़ खटक इसे ओपिनियन कहते हैं कि आज़ादी राय कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि पार्टीज़ के अंदर ऐसी बातें होनी चाहिए, जमहूरियत है, कुछ लोग इसे बगावत से ताबीर कर रहे हैं। तो वो भी बात आई और तूफान मचा प्याली में सही, क्योंकि थोड़ी देर बाद फिर वो असम्बली में कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई, इत्तेहादी जो सारे नाला थे वो भी नज़र ना आए। तो असल में ये यहाँ पॉलिटिकल मजबूरियाँ हैं सबकी, लोग आंखें भी दिखाते हैं और अवामी मुफाद की बात भी करते हैं, लेकिन बहरहाल अवामी मुफाद जो है वो सिर्फ बातें की हद तक होता है। अपने अपने मुफादात की बातें होती है, अपने अपने मुफादात पूरे हो जाते हैं तो फिर बात चलती है। देखिए हालात इस वक्त वाकई मुश्किल हैं। इन्फ्लेशन यानी अफरात ज़र पाकिस्तान में 10% से ज़्यादा जा रहा है, लेकिन हैरान कुन बात ये है हमारे भी हाफसे बड़े कमज़ोर हैं। 2009 में क्या इन्फ्लेशन था ये शायद किसी को याद नहीं होगा। तो मैं ये बात व्लॉग की तैयारी के लिए कुछ मटेरियल इकट्ठा कर रहा था तो मेरी नज़र में एक हैरान कुन इंकशाफ एक पड़ी। जी हाँ, आप भी सुन लें। सन 2009 ये जो गुजर गया है उसको किसकी हुकूमत थी? सन 2009 में, सन 2009 पीपल्स पार्टी हुकूमत थी। ठीक है, 19.5% इन्फ्लेशन था। आपको मुझे याद नहीं है सन 2009 में क्या था।
بہرحال اس انفلیشن کی وجہ سے اشیاء ضروریہ بہت مہنگی ہے. اچھا یہ ایک الارمنگ بیل ہے. الارمنگ بیل اس سینس میں ہے کہ صرف پاکستان میں انفلیشن زیادہ نہیں ہے، یعنی اگر یہاں ہوتا تو بات ہم کہتے چلو ٹھیک ہے جی ہمارے کچھ نااہلیاں ہیں، مس مینجمنٹ ہے جو کہ ہیں. لیکن انفلیشن جو ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹس میں بھی زیادہ ہے، اور مطلب برٹن میں بھی ہے، اور بہت سے ملکوں میں ہے. یعنی چیزیں مہنگی ہیں. چیزیں کہاں مہنگی ہیں؟ دو سیکٹر بڑے اہم ہیں. ایک ہے انرجی اور ایک فوڈ. یہاں انفلیشن کی وجہ سے پرائسز زیادہ ہیں. یہ وہ الارمنگ ہے، یا وہ الارم ہے، یا یہ تنبیہ ہے جس کو دنیا کی بہت سی حکومتیں شاید توجہ نہیں دے رہی. یہ ویسی تنبیہ تھی جیسے محکمہ موسمیات نے مری کے حوالے سے جاری کی، اور جس پہ وفاقی حکومت سمیت صوبائی حکومتیں جو کہ پی کے اور پنجاب جن کا اس مری اور گلیات کے ساتھ لنک ہے، انہوں نے اور ان کے متعلقہ ڈپارٹمنٹ نے اس پہ توجہ نہیں دی، اور اس کے لیے بہت بڑا ڈیزاسٹر ہوا. یہ الارمنگ بیل بھی ہے کہ پاکستان سمیت دنیا میں فوڈ اور انرجی کے حوالے سے پرابلمز بڑھ رہا ہے. تو آنے والی حکومتوں کو یا آنے والے سالوں میں حکومتوں کو اس کے بارے میں اگر پلان نہیں کیا تو جو مسائل آج آپ دیکھ رہے ہیں وہ مسائل آنے والے سالوں میں اس سے بدتر صورتحال میں ہوں گے. ورلڈ بینک کی ایک حالیہ رپورٹ بھی اس حوالے سے ایک الارمنگ پکچر بنا رہی ہے کہ سن 2022 کے بعد 23 اور 24 میں گروتھ ریٹ کم ہو سکتا ہے. تو اس حوالے سے فوڈ جو سیکیورٹی ہے یہ بڑی اہم ہے. اب میں آپ سے بات کروں کہ جی پچھلے دنوں میں پاکستان میں کیا ایک عام منظر دیکھنے میں مل رہا تھا کہ ہمارا کاشتکار بھول گیا تھا. وہ تھا جب وہ کھاد کے لیے لائنوں میں لگا ہوا تھا کہ کھاد ناپید ہو گئی تھی. تو یہ اگر کھاد کو گورنمنٹ کنٹرول نہیں کر سکتی تو پھر بھول جائیں کہ آپ فوڈ سیکورٹی پہ آئیں گے، پھر بھول جائیں کہ آپ کی گندم کی ایک اچھی کراپ آئے گی. جب آپ نے کاشتکار کو کھاد پہ رول دیا پھر توقع نہ رکھیں کہ کوئی اچھی فصلیں بھی آئیں گی. تو یہ وہ الارم ہے یا وہ تنبیہ ہے جس کو ہماری حکومتیں چاہے وفاقی ہے یا صوبائی ہے وہ اس پر توجہ نہیں دے رہی، اور آنے والے دن سنگین نتائج کے لیے قوم بھی تیار ہے، حکومتیں بھی تیار ہیں. اچھا اب پاکستان میں انفلیشن زیادہ ہے تو جناب اعلیٰ امریکہ میں بھی انفلیشن زیادہ ہے. امریکہ میں انفلیشن 7% کو ٹچ کر رہا ہے. یہ کوئی 1982 کے بعد اب تک کا ہائیسٹ انفلیشن ہے. میں یہ کوئی 1982 کے بعد جو ہے انفلیشن جو ہے مطلب آیا 1982 میں انفلیشن جو ہے تو 14% سے بھی زیادہ تھا. اب 7% کو آیا ہے، اور اس میں اگر ہم فوڈ اور انرجی کو نکال دیں تو یہ 5.5% ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس کے باوجود بھی یہ زیادہ ہے. اچھا انفلیشن کا جو معاملہ ہے ظاہر ہے جو پینڈیمک ہے، پینڈیمک نے صورتحال کو ڈسٹرب کیا ہے، اور جس کی وجہ سے جو ہے مطلب لاک ڈاؤن ہوئے، پھر فیکٹریاں بند ہو گئیں. تو اس وجہ سے جو تھی سپلائی چین ڈسٹرب ہوئی، یعنی پروڈکشن را مٹیریل سے لے کے فنش گڈس تک، اور پھر اس کے کنزیومر تک پہنچنے میں جو سارے مراحل تھے وہ بند رہے یا ڈیلے ہو گئے. جس کی وجہ سے اب تصور یہ تھا کہ اب جب کہ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں تو ڈیمانڈ فیکٹر بھی کیونکہ بڑھ ہے تو اس وجہ سے سپلائی جو ہے وہ اس میں تیزی آئے گی. لیکن کرونا کے جو اس کی ویریئنٹ ہے اومیکرون، اب اس کی وجہ سے معاملات جو ہے اسٹل جو ہے وہ مشکلات کا شکار ہیں. اب یہ جو انفلیشن ہے یہ تو ایک ٹیکنیکل معاملہ ہے، اور اس کا معاملہ ہے فیڈرل ریزرو بینک کے ساتھ. بٹ لیکن جو قیمتوں کا بڑھنا ہے یہ اس کا پولیٹیکل امپیکٹ ہے، اور یہ سامنا کرنا پڑ رہا ہے جو بائیڈن کو. اب ایون ان کی اپنی اندر جو ڈیموکریٹ ہے اس کے اندر سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں. صدر جو بائیڈن کا ایک جو پلان ہے جس کو بائی پارٹیزن بل کے نام سے جانا جاتا ہے، یہ کوئی $2 ٹریلین کا ایک بل ہے جس میں 3BW یعنی بلڈ بیک
بیٹر ورلڈ کے نام سے وہ ایک پروجیکٹ لانا چاہ رہے ہیں جو بیسیکلی چائنا کے خلاف جو اس کا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے اس کے اگینسٹ اس کو لانا چاہ رہے ہیں. اس میں وہ کنیکٹیوٹی اور انویسٹمنٹس کے حوالے سے دنیا کے بہت سے ممالک کو شریک کرنا چاہ رہے ہیں. تو اس پہ اپنی پارٹی ایون ڈیموکریٹ میں جو ہے اس کو یہ مزاحمت آ رہی ہے اور وہ اس بل کی اپروول کے لیے انہیں ابھی خاطر خواہ سپورٹ نہیں مل رہی. اسی طرح دوسری لیجسلیشن کے مسائل بھی جو ہیں وہ صدر جو بائیڈن کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں جہاں ایون ان کو اپنی پارٹی کی جو ہے وہ عمومی ساکھ پہ بھی سوال اٹھ رہے ہیں. اچھا اب آتے ہیں جناب قازقستان میں بھی جو پچھلے ہفتے میں صدر قاسم جومورت توکیوف کے خلاف ایک بہت بڑا مطلب کہیں بغاوت بھی کہہ دیں کہ جس میں الماتے جو تھا اس کے ایئرپورٹ پہ بھی قبضہ ہوا اور پھر اس کی سپورٹ میں رشین ٹروپس بھی آئے اور پھر بہرحال وہ رشین ٹروپس واپس چلے گئے. تو اس مزاحمت کو بہرحال وہ کچل دیا گیا. لیکن وہ اس کی جو شروعات ہے یا جو اس کو کہیں کہ نقطہ جو اس کو کہ فیول ملا کہتے ہیں کہ جی وہ کوئی انسرڈ ریسٹلیس کو پہلے سے تھی لیکن اس کو گیس کی قیمتوں کے اضافے نے فیول دیا. تو یورپ کے اندر ہم چلتے ہیں تو یورپ میں خاص طور پہ برٹن جو ہے وہاں جو پرائم منسٹر بورس جانسن ہے اس وقت وہ بھی ایک پولیٹیکل ٹرمائل کا شکار ہے. ان کی ٹرمائل کوئی پرائس ہائک کے حوالے سے تو نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ مئی میں انہوں کے آفس میں 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے لان میں کوئی ایک تقریب ہوئی اور ایک ای میل نے جس نے بھانڈا پھوڑا کہ جس کو پارٹی گیٹ کے اسکینڈل کے نام سے جانا جا رہا ہے کہ جب کہ وہاں لاک ڈاؤن تھا لوگ ایک دوسرے سے ملنے سے مطلب تھے سوشل گیدرنگ نہیں تھی وہاں 100 بندوں کا جمگٹھا ہوا اور اس میں 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں اور اس پہ وہاں جو تھی سوشل گیدرنگ کے حوالے سے جو تھی وائلیشنز کی گئی. اگرچہ بورس جانسن اس پہ معذرت بھی کر چکے ہیں لیکن ان کے حریف جو ہے وہ ان سے ڈیزائن کا مطالبہ کر رہے ہیں. اچھا اسی طرح کی ایک اور گرما گرمی جو ہے وہ رائل فیملی کو فیس کرنی پڑ رہی ہے. رائل فیملی کے مطلب روئے رواں مطلب ایک اچھے اہم فرد پرنس اینڈریو ان کی رنگین مزاجی نے ان کی شاہی خاندان کے وقار کو خاک میں ملا دیا ہے. کوئی پرانی بات ہے کہ ایک خاتون ہے امریکہ میں وہ آج کل سزا بھی ان کے خلاف سزا دے دی گئی ہے. میکسویل کے نام سے ان کا ہے کہ وہ کوئی کم عمر لڑکیوں سپلائی کرتی تھی. تو ان کی انوالومنٹ ایک کیس میں آ رہی ہے. امریکہ میں ایک خاتون نے سزادہ اینڈریو پہ ایک سیول سوٹ کیا ہے. ورجینیا رابرٹس نامی ایک خاتون نے امریکی عدالت میں پرنس اینڈریو پہ یہ ایک سیول مقدمہ کیا ہے کہ پرنس اینڈریو نے جب کہ وہ اس وقت جب 18 سال سے کم ایج کی تھیں ان کے ساتھ جنسی مراسم قائم کیے اور اس جنسی مراسم کے کام کرنے میں جیفری ایپسٹن کا ہاتھ تھا جو کہ میکسویل میکسویل جو تھی ان کے لیے کام کرتی تھی اور جیفری ایپسٹن اس وقت دنیا سے جا چکے ہیں. تو اب یہ قضیہ اتنا مطلب امپورٹنٹ ہے کہ پرنس اینڈریو تو بہرحال اس جرم سے انکار کر رہے ہیں اور امریکی جج نے بہرحال ان کے کیس کو ریجیکٹ مطلب ریجیکٹ کرنے کی خارج کرنے کی جو استدعا تھی وہ قبول نہیں کی. اب پرنس اینڈریو کے لیے مسائل کھڑے ہو گئے ہیں. اب پہلا تو یہ ہوا کہ ان کو رائل فیملی کی طرف سے بڑی شدید تنقید کا سامنا ہے. دوسرا انہیں کوئی رائل نیوی میں کوئی عہدہ دیا گیا تھا وہ اعزازی عہدہ بھی ان سے واپس لے لیا گیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اب اس میں یا تو انہیں اس لیٹیگیشن میں آنا پڑے گا. جب لیٹیگیشن میں آنا پڑے گا تو انہیں ورجینیا رابرٹس کے پھر وکیلوں کی جگہ بھی برداشت کرنی پڑے گی. تو ایک عام شہری کی حیثیت سے انہیں پیش ہونا ہوگا. اگر وہ نہیں ہوتے پیش تو پھر عدالت ان کی عدم موجودگی میں کیس کا فیصلہ سنا سکتی ہے اور اس کی وجہ سے انہیں سنگین نتائج کا دوبارہ سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اب پرنس اینڈریو ایک کوشش کرے کہ وہ کوئی ان کے وکلا جو ہیں
वर्जीनिया रॉबर्ट्स के वकला से बातचीत कर रहे हैं कि कोई आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट हो जाए। अब प्रिंस एंड्रयू के एंड से एक प्रपोजल है कि वो उनका कोई स्विट्जरलैंड में एक विला था, कोई एक स्काई रिजॉर्ट था, कोई वो कोई 16 मिलियन पाउंड का वो बेचना चाह रहे हैं। अगर जिस पर भी कोई थोड़ा सा डिस्प्यूट था क्योंकि उन्होंने माजी में खरीदा था, उसकी पूरी पेमेंट अभी नहीं कर सके थे, तो वो उसको सेल आउट करके कोई 10 मिलियन पाउंड अपनी प्रिंस एंड्रयू की रंगीन मिजाजी उनको एक इज्जत वकार के साथ साथ बहुत बड़े माली नुकसान का भी बायस बन सकती है। तो इसके साथ अब जो है कुछ और बातें बीजिंग से है कि जनाब ईरान के वजीर खारजा जो है हुसैन अब्दुल्लैन जो है वो बीजिंग के दौरे पर पहुंचे हैं। तो बीजिंग के दौरे पर पहुंचे हैं और उनके दौरे का बड़ा अहम मकसद है, वो 25 साल चाइना के साथ जो उनका एक तिजारती और मतलब बिजनेस के हवाले से मुआहदा है, जिसके रूप से वो कोई 400 अरब डॉलर चाइना ने ईरान में इन्वेस्ट करने थे, उसके हवाले से वो बातचीत कर रहे हैं। ये बड़ा इस दौरे इस वजह से बड़ा क्रूशल है कि ईरान का ऑलरेडी जो है वो न्यूक्लियर डील के हवाले से जो है यूएसए के साथ और इंटरनेशनल जो एटॉमिक एजेंसी है उसके साथ ऑलरेडी बातचीत चल रही है, तो जिसमें ईरान के लिए काफ़ी हद तक मुश्किलात है। तो ईरान बहरहाल इस वक्त इस डील से ये फ़ायदा उठाना चाहता है कि अगर उसको वहाँ किसी किस्म के मसाइल आएँ, लेकिन ये भी देखना है कि अगर उस पर पाबंदियाँ कोई आयद होती हैं तो क्या चाइना इस पोजीशन में होगा कि वो ईरान के साथ सपोर्ट करे और उसके साथ अपने प्रोजेक्ट्स को कंटिन्यू करे। सर अमेरिका और चाइना जो है वो कन्फ्लिक्ट या कहें कि इख्तलाफ राय कहें या अथॉरिटी का जो कहें कि इस्तेमाल है वो बड़ा अपने अरूज पे है। और दूसरी तरफ जो है चीन का और अमेरिका के कॉन्फ्लिक्ट भी हैं। सी पैक एक उसका प्रोजेक्ट है बिल्ट एंड बी आर आई को अमेरिका चैलेंज करना जा रहा है। ताइवान के ऊपर दोनों का शदीद इख्तलाफ है क्योंकि ताइवान को अमेरिका सपोर्ट कर रहा है, चीन ताइवान को अपना हिस्सा समझता है। अच्छा, इसी तरह रशिया और अमेरिका के दरमियान भी इस वक्त ताल्लुकात की लेवल जो है अच्छा नहीं है। अभी इसी पिछले दिनों ब्रसल्स में नाटो और रशिया की जो मुलाकात हुई, नाटो के हवाले से अमेरिकन साइड से जो इसको डील करी थी वेंडी शेरमैन करी थी, जो कि डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं। वेंडी शेरमैन का बड़ा डिप्लोमेटिक एक्सपीरियंस है और कुछ मुबसरीन की राय ये है कि यूक्रेन के मौजू पे अगर रशिया को कोई रोक सकता है तो वो वेंडी शेरमैन है। बारह रशिया ने इस पे अपनी जो थी अपनी लिस्ट डिमांड लिस्ट जो है वो पेश की, जिसको अगर से अमेरिका मतलब ये रशिया की जो चेक डिमांड लिस्ट है उसमें ये है कि जी वो एरियाज जो रशिया के साथ मुंसलिक है उनमें मतलब नाटो के जो इन्वॉल्वमेंट है या न्यूक्लियर वेपन्स है उनको हटा दिया जाए और नाटो में मज़ीद कोई नई एडिशन ना की जाए। तो ये वो माँ हैं जिनको रशिया से अपनी करा। बहरहाल वो बातचीत कोई कामयाब भी नहीं हुई, लेकिन उसको नाकाम भी अभी नहीं कह रहे कि इसमें दोनों फरीकैन बहरहाल आगे की तरफ रास्ता खुला रखा है। तो मतलब ये सारे इस थे इस वक्त दुनिया में ये डेवलपमेंट्स हो रही हैं और तो मज़ीद डेवलपमेंट्स भी जारी रहेंगी तो वो भी अब आपको अपडेट करते रहेंगे। तो ये था आज का भी व्लॉग, उम्मीद है आपको पसंद आएगा। अगर पसंद आ जाए तो शेयर ज़रूर कीजिएगा और अपना कमेंट ज़रूर दीजिएगा। कुछ नया बात है।